बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरतुहू। अज़ीज़ान गिरामी, इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है। सदका जारिया समझकर इसको दूसरों तक शेयर ज़रूर करना है। प्यारे भाइयों, आज की वीडियो में आपकी बारगाह में रखना चाहता हूँ अस्तगफिरुल्लाह के मोजज़ात और इसके कमालात, और अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने से इंसान को क्या कुछ हासिल होता है। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, लेकिन चंद फ़ायदे मैं आपकी बारगाह में रखना चाहता हूँ। मुझे अल्लाह की ज़ात पर उम्मीद है कि अगर आप इस वीडियो पर अमल करेंगे, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ेंगे कसरत के साथ, तो अल्लाह ताला आपके तमाम काम को आसान कर देगा। प्यारे भाइयों, आइए मैं अपने मौजू की तरफ बढ़ता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने की फजीलत क्या है और इसके फ़वाइद कौन से हैं। प्यारे भाइयों, अस्तगफिरुल्लाह के फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। मैं अल मुख्तसर आपकी बारगाह में रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात ये है कि दोस्त अहबाब अस्तगफार तो करते हैं, लेकिन वो दुरुस्त नहीं करते। उनको अस्तगफार जो है वो दुरुस्त करना चाहिए। दुरुस्त लफ्ज़ कौन से हैं? जो अहदीस मुबारका में मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो हमारे लिए तोहफ़ा हमें दिया है, उन बातों पर ही हमें अमल करना चाहिए, फिर ही हमारी ज़िंदगी आसान होगी। तो प्यारे भाइयों, चलते हैं। मैं बताता हूँ आपको कि दुरुस्त लफ्ज़ कौन सा है। मैंने बाज़ दोस्तों को देखा है कि वो अस्तगफार तो करते हैं, लेकिन बाद में गिला भी करते हैं कि मौलवी साहब, कारी साहब, हमें इनसे कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हमारी दुआएं कबूल नहीं हुई, हमारी मुश्किलें हल नहीं हुई, इससे हमें कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। प्यारे भाइयों, अस्तगफिरुल्लाह एक ऐसी तस्बीह है, अस्तगफार एक ऐसी तस्बीह है, इसको जो भी पढ़ता है अल्लाह ताला ज़िंदगी के तमाम कामों को अल्लाह ताला बिल्कुल आसान कर देता है। जैसा कि प्यारे भाइयों, लफ्ज़ दुरुस्त मैंने दोस्तों को पढ़ते हुए देखा, इस्तगफार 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 इस्तगफार, ये पढ़ते हैं। ये लफ्ज़ दुरुस्त नहीं है। असल लफ्ज़ दुरुस्त क्या है? अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह मैं अपने गुनाहों की आपसे माफ़ी चाहता हूँ। इसका तर्जुमा ये है प्यारे भाइयों, यानी कि जैसे कुरान पाक में है ना, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन, बेशक अल्लाह पसंद करता है तौबा करने वालों को, यानी कि अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने वालों को, यानी कि अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने वालों को। इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन, और अल्लाह पसंद करता है साफ और सुथरों को। तो प्यारे भाइयों, दुरुस्त लफ्ज़ क्या है? अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। इसके आगे और हैं, यानी कि अल्लाहुम्मा गफिरली, ये भी इस्तगफार है। ठीक है जी। वस्तगफिरुल्लाह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, ये भी अस्तगफिरुल्लाह है। ठीक है प्यारे भाइयों। इसके बाद अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैह। प्यारे भाइयों, इसका सबसे ज़्यादा नफ़ा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने का ये है कि अल्लाह ताला उस बंदे को अपना महबूब बना लेता है जो कसरत के साथ अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता रहता है। तो प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला जो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हैं ना, अल्लाह पाक उनको 4 इनाम अता फरमाते हैं, 4 इनाम। और ये कुरानी वजीफ़ा है प्यारे भाइयों, कुरानी वजीफ़ा है प्यारे भाइयों। सबसे पहली बात यह है कि जो आदमी कसरत के साथ अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है, अगर बारिश ना हो रही हो तो तमाम लोग अल्लाह की बारगाह में अस्तगफिरुल्लाह पढ़े, अल्लाह ताला फरमाता मैं लाजमी उनको बारिश अता करूंगा। सुभान अल्लाह। दूसरा फरमाया कि अगर किसी के घर में औलाद नहीं हो रही, बेटा नहीं हो रहा या बेटी नहीं हो रही, या अल्लाह पाक उनको कुछ भी नहीं दे रहा, फरमाया वो कसरत के साथ, दोनों मियाँ बीवी कसरत के साथ पढ़े, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह,
اٹھتے بیٹھتے ہر وقت یہ پڑھیں، ٹھیک ہے جی پیارے بھائیو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ان کو ضرور بیٹا عطا کروں گا، یعنی میں ان کو بیٹے عطا کروں گا۔ تیسرا بڑا فائدہ فرمایا، کوئی بندہ اس بات پہ پریشان ہو کہ یار میرے کاروبار میں برکت نہیں ہے، پتہ نہیں مال آتا تو ہے لیکن پتہ نہیں کہاں جاتا ہے، آنے کا پتہ چلتا ہے جانے کا پتہ ہی نہیں چلتا، پیارے بھائیو وہ کثرت کے ساتھ کیا پڑھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب بولے، یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے پیارے بھائیو۔ فرمایا اللہ تعالیٰ تیسرا انعام اس کو یہ عطا کرے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کو مال بھی عطا کرے گا، اور مال بھی وہ عطا کرے گا کہ جس میں اللہ کی طرف سے برکت رکھی ہوئی ہے، ماشاءاللہ۔ چوتھا بڑا فائدہ میرے پیارے بھائیو، فرمایا کہ جو آدمی یعنی کہ کثرت کے ساتھ استغفر اللہ پڑھتا رہے گا، فرمایا کہ اگر اس کی فصل میں برکت نہیں، اس کی فصل اچھی نہیں ہوتی، فرمایا استغفر اللہ کی فضیلت سے اس کی یعنی کہ زمین میں فصل جو ہے وہ برکت والی ہوگی، ہیں جی تھوڑی بھی ہوگی لیکن اس کے لیے برکت والی ہوگی۔ تو پیارے بھائیوں برکت یہی ہے کہ تھوڑے سے کام میں اللہ تعالیٰ اچھا گزارا کروائے، اور تو جب آپ استغفر اللہ کثرت کے ساتھ پڑھیں گے آپ یہ معجزات دیکھنے اس کے، یقین کریں آپ حیران رہ جائیں گے۔ جب میں نے پڑھا کہ اتنے بڑے فائدے یار، اس کے اتنے بڑے فوائد، کہ سب سے بڑا فائدہ یہ قیامت کے دن ہوگا کہ اس کا اعمال نامہ اس کو راضی کر دے گا۔ یہ چھوٹی بڑی بات ہے پیارے بھائیوں۔ جب شیطان نے یہ بات کہی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ شیطان نے کہا کہ یا اللہ پاک میں تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان کے جسموں میں روح ہے، تو اللہ تعالیٰ نے جو اس کو جواب دیا وہ قیامت تک سونے کے پانی کے ساتھ میں لکھا جائے تو اس کا حق ادا نہیں ہوتا، اپنے دلوں میں سما لیا جائے پیارے بھائیوں۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کیا کہ جب تک میرے بندے مجھ سے مغفرت طلب کرتے رہیں گے میں بھی ان کو معاف کرتا رہوں گا، یعنی کہ جو استغفر اللہ کرتے رہیں گے۔ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دن میں 70 مرتبہ، دن میں 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھتے تھے۔ وہ کیوں پڑھتے تھے پیارے بھائیوں؟ ان کو اپنی امت کی فکر تھی، میری فکر تھی، آپ سب کی فکر تھی، سننے والوں کی فکر تھی۔ کیوں بھائی؟ کیونکہ ان کے دل میں اللہ تعالیٰ نے بہت محبت ڈالی ہوئی تھی، امت کی بہت زیادہ پیار تھا، حریص تھے، علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم تھے۔ اللہ کے نبی اپنی امت سے بڑی محبت کرنے والے ہیں، تو میرے آقا اپنی امت کے لیے ہی استغفار پڑھتے تھے پیارے بھائیوں۔ تو یہ بہت بڑے فائدے میں نے آپ کی بارگاہ میں رکھ دی ہیں، انشاءاللہ پھر زندگی رہی تو میں ضرور عرض کروں گا۔ ہمیں دے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ جلد ملتے ہیں آپ کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔